अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। आज 16 अगस्त एतवार छुट्टी का दिन था। उसके बावजूद आज पूरा दिन खबरों से भरा हुआ था। सुहेल अफरीदी आज बन्नू पहुंचे। वहां पे उन्होंने स्ट्रीट मूवमेंट की। दहशतगर्दी से मारा हुआ इलाका। पिछले 8-9 महीनों में वहां पे 40 से ज्यादा ड्रोन हमले हो चुके हैं। पुलिस वालों पर हमले होते हैं। रात को कर्फ्यू नाफिज कर दिया जाता है। जरा आप अंदाजा करें ना कि सूरत हाल वहां पे क्या है। रात को कर्फ्यू होता है, ड्रोन हमले होते हैं, पुलिस वाले इनसिक्योर है। उन्होंने शुरू में सुहेल अफरीदी साहब को सिक्योरिटी देने से इनकार कर दिया था। बाद में मुज़ाकरात हुए और उनसे वादा किया गया कि आपको सहूलियात दी जाएंगी। उसके बावजूद उसके बावजूद इतनी बड़ी तादाद के अंदर लोग निकले हैं कि आप अंदाजा नहीं कर सकते। क्या कहा गया है आज अफरीदी साहब की जानब से, इस पर भी बात करनी है। 2 धरने लाहौर और कराची के अंदर शुरू हैं। सुप्रीम कोर्ट से क्या खबर आ रही है और नून लीग के कैंप से क्या खबरें आ रही हैं, इस हवाले से बात करेंगे। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और फीडबैक जरूर दिया करें। तो सबसे पहले ये 2 धरने, हाफिज नईमुर रहमान जमाते इस्लामी वाले, पहले पिछले हफ्ते उन्होंने एहतजाज किए थे, बड़े अच्छे एहतजाज। रावलपिंडी के अंदर धरना शरना भी दिया था आरजी, और पुलिस ने बजाय इसके कि जो धरने वालों के साथ किया जाता है इस मुल्क के अंदर रिवाज बन चुका है, उन्होंने प्रोटेक्ट किया था। अब हाफिज नईमुर रहमान साहब ने धरना जनाब दे दिया है लाहौर मार रोड पर, और दूसरा धरना है कराची के अंदर गवर्नर हाउस के बाहर। हाफिज साहब की जानब से कहा गया है कि धरना शुरू हो गया है, जब तक हुकूमत घुटने टेक नहीं देती तब तक धरना खत्म नहीं होगा। एक तो उन्होंने कहा कि पेट्रोल की कीमतें कम की जाएं, दूसरे नंबर पे ये हर रोज टैक्स बढ़ा देते हैं, लेवी लगा देते हैं, तो ये जो लेवी है वो वापस ली जाए। मुझे जाती तौर पे नहीं लगता कि हुकूमत लेवी खत्म करेगी, या हुकूमत, इनका जो मुतालबा है कि 225 रुपए का लीटर किया जाए पेट्रोल, वो सवाल ही पैदा नहीं होता। हाँ, पिछले 2 दिनों से 24 घंटों से खबरें चल रही हैं कि ये जो रोजाना की बुनियाद पे खर्च मारी जाती है और पेट्रोल कीमतें बढ़ाई या कम की जाती हैं, वो खत्म करके हफ्तावार या 15 दिन के बाद वो वाली कीमतें बहाल की जाए। हो सकता है हाफिज साहब इतने में खुश हो जाए, वरना हाफिज साहब ने धरना तो दे दिया। अब पता नहीं किस ट्रैप के अंदर आगे हैं या जेन्युइन धरना है, क्या मामला है, क्योंकि जमात इस्लामी वाला माजरत के साथ मामला बड़ा मशकूक होता है। मुझे कोई इतराज नहीं है जमात इस्लामी से, ना मेरी कोई दुश्मनी या मुखालफत या बुग़्ज़ है, लेकिन लास्ट टाइम बिजली वाली कीमतों पर भी ऐसे ही हुआ था। अब क्या होता है, हाफिज साहब कामयाब होते हैं या बंद गली के अंदर फंस जाते हैं, तो ये बड़ा मामला अहम होगा। बहरहाल अफरीदी साहब जी पहुंचे बन्नू हेलीकॉप्टर के जरिए। सुबह मैंने जो वी लॉग किया था, मैंने आपको बताया था हेलीकॉप्टर के जरिए जाएंगे, प्लान तब्दील हो गया, तो उनकी सिक्योरिटी बाय रोड गई थी। अच्छा, लोग अच्छे थे। अफरीदी साहब ने सफ़ेद रंग का लिबास पहना हुआ था और उनके साथ शफी जान भी थे, और ज़ाहिर है बाकी उनकी जो एक सूबाई सदर जुनेद अकबर थे, उनके साथ सूबाई वजीर मीना खान थे, शफी जान थे, रुकने असम्बली कौमी असम्बली शाहिद खटक थे, और बाकी जो लोकल वहाँ के रहनुमा है बन्नू के, वो मौजूद थे। पुरतपाक इस्तकबाल हुआ और लोग, वीडियोज में साथ चला दूंगा, बड़ी तादाद के अंदर जी लोग निकले हैं। और इतनी बड़ी तादाद के अंदर बन्नू जैसे एरिया के अंदर निकलना, यह इस बात की दलील है कि अगर लॉन्ग मार्च हो गया और प्रॉपर किसी ने यू टर्न ना लिया और पूरी तैयारी के साथ हो गया, तो ये इस हुकूमत को अच्छा खासा भारी भी पड़ सकता है। अब सुहेल अफरीदी साहब ने क्या फरमाया, जरा आपके सामने रख दूं। एक तो ने कहा इस बार गलती की कोई गुंजाइश नहीं। 27 सितंबर को हमें सिर्फ इमरान खान के लिए नहीं बल्कि पाकिस्तानियों, अपने शुहदा और अपने बच्चों को बेहतर मुस्तकबिल के लिए निकलना है। 26 नवंबर हो, मुरीद की हो या आज़ाद कश्मीर, हमारे भाइयों की जद्दोजहद, हम इन तमाम कुर्बानियों को याद रखते हुए 20 लाख से ज्यादा की तादाद में मुत्तहद होकर निकलेंगे। डरना नहीं, हिम्मत और इत्तेहाद का मुजाहरा करना है। इंशाअल्लाह 27 सितंबर को हमारी पुरअमन जदोजहद पाकिस्तान के बेहतर मुस्तकबिल, इंसाफ और हकीकी आज़ादी के लिए होगी, और हम मिलकर पाकिस्तान की तारीख और तकदीर बदलने में अपना किरदार अदा करेंगे। उन्होंने कहा भाई 20 लाख और हम निकलेंगे, और हम जो है वो कामयाब होंगे। और इस बात, पहले हमने गलतियां कर ली, उन गलतियों से सीखना है। अब हमने कोई गलती रिपीट
نہیں کرنی. یہ حقیقی آزادی کی جنگ ہے. سب سے پہلے ہمیں عدلیہ کی آزادی بحال کرنی ہے, کیونکہ جب عدلیہ آزاد ہوگی تو انصاف ہوگا, اور جب انصاف ہوگا تو عمران خان انشاءاللہ جلد جیل سے باہر ہوں گے. اسی طرح میڈیا کی آزادی بھی بحال کرنا ہوگی تاکہ صحافی بغیر خوف کے حق اور سچ بول سکے. ارشد شریف شہید, عمران ریاض خان, صابر شاکر, موعید پیرزادہ, سمیع ابراہیم اور دیگر صحافیوں نے حق اور سچ کے لیے مشکلات برداشت کی, اور آج بھی کئی صحافی دباؤ اور خوف کا سامنا کر رہے ہیں. میرے پاکستانیوں, ہمیں آزاد عدلیہ, آزاد میڈیا کا ساتھ دینا ہے اور حق سچ کے لیے کھڑے ہونا. یہ بات بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ میں بھی صحافی ہوں اور بطور صحافی ہمیں پتہ ہے ساری باتیں اب آپ کو نہیں بتائی جا سکتی. آپ خود بھی سمجھدار ہیں کہ اس وقت دیکھیں ہر بندہ مشکل میں ہے, لیکن ہر بندہ تو نہیں بول رہا نا. لوگ مشکل میں ہیں لیکن ہر کوئی بول نہیں رہا. اب ہمارے جیسے صحافی جو بول رہے ہیں, ذرا اندازہ کریں نا, جو نہیں بول رہے وہ خوف کے اندر ہیں. جو بولتی ہیں پھر ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے, کن کن چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اور دماغی طور پر دباؤ کتنا ہوتا ہے, ڈپریشن کتنا ہوتا ہے, خوف. اگرچہ اب خوف اتنا برداشت کر لیا ہے کہ چلیں خوف تو ہوتا ہے لیکن اتنا خوف نہیں ہوتا, لیکن چیزیں بہرحال. اب سپریم کورٹ سے خبر سن لیں. ایک تو منگل والے دن خان کے کیسز لگنے جا رہے ہیں نا سپریم کورٹ کے اندر, ایک اور کیس لگ گیا ہے. خبر ہے متنازع ٹویٹس کیس میں سزا معطلی کا معاملہ. ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کی درخواستیں سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہیں. جسٹس نعیم افغان کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ 19 اگست کو سماعت کرے گا. جسٹس اشتیاق ابراہیم بھی 2 رکنی بینچ کا حصہ ہے. تو آج کل نعیم افغان صاحب اور اشتیاق ابراہیم صاحب کیسز دیے جا رہے ہیں, اور بتانے والے بتاتے ہیں کہ یہ کوئی بہت زیادہ متنازع جج نہیں ہے. باقی اس ملک کے اندر وہی ہوتا ہے جو ہوتا ہے. نون لیگ کے جی اجلاس ہو رہے ہیں, کل بھی اجلاس ہوا. نواز شریف صاحب اور مریم نواز نے ہوائی فائرنگ کی پیپلز پارٹی کے خلاف. اگرچہ شہباز شریف صاحب ان کے ساتھ ذرا سیٹنگ کرنے کے چکر میں لگے ہوئے تھے, تو آج پھر اجلاس ہوا ہے مری کے اندر. ٹھنڈی ہواؤں کے اندر میاں صاحب بیٹھتے ہیں. مسلم لیگ نون کے صدر محمد نواز شریف کی زیر صدارت اہم اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں آزاد کشمیر میں خواتین کی مخصوص نشستوں کے حوالے سے تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا. شرکاء نے آزاد کشمیر کے انتخابات میں خواتین کے بھرپور فعال کردار کو سراہا اور اسے جمہوری عمل کے استحکام کے لیے خوش آئند قرار دیا. میٹنگ میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف, صدر مسلم لیگ نون آزاد کشمیر شاہ غلام قادر, رانا ثناء اللہ اور انوشا رحمان نے شرکت کی. بیسیکلی کو 10 سے زیادہ خواتین جو ہے وہ بلائی گئی تھی مخصوص سیٹوں کے لیے, اور ان کے انٹرویوز کیے گئے ہیں. نئے صوبوں کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا تھا, اگرچہ رات کو رانا ثناء اللہ نے کہا تھا نہیں ہمیں کوئی پرپوزل نہیں آیا, کوئی مختصر حلقوں نے ہمارے ساتھ نہیں کہا, جب بات ہوگی دیکھا جائے گا. لیکن آج ایک ٹی وی سیشن ہوا ہے جس کے اندر میاں عامر صاحب, جنہوں نے پچھلے کوئی 1 سال سے اس معاملے کے پیچھے لگے ہوئے نئے صوبے بنائے جائیں, وہ تو کہتے ہیں کہ 40-50 صوبے بنائے جائیں پورے ملک کے اندر. تو وہ پاکستان ٹی وی کا یہ پروگرام تھا, اور اے آر وائی سمیت تمام میڈیا نے اس کو براہ راست دکھایا ہے. صوبوں پر ڈسکشن ہو رہی تھی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو دکھا رہے ہیں, جو لائیو دکھوا رہے ہیں, وہ تو ان کی تو ریڈ لائن ہے نئے صوبے, اور حکومت کہتی ہے ہمیں پتہ ہی نہیں ہے, ہمیں ابھی تک بتا ہی نہیں ہے. یعنی لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں. اچھا ویڈیو 8.5 منٹ کی ہو گئی ہے. کل رات کو میں نے 12 بجے ایک ویڈیو کیا تھا, اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ شاہد آفریدی صاحب کا کتا گم ہو گیا ہے, تو سارا میڈیا اس کو بریکنگ نیوز کے طور پہ چلا رہا ہے. تو اب خوشخبری یہ ہے کہ میکس جو کہ فیملی ممبر تھا شاہد آفریدی صاحب کا کتا, وہ کتا جناب واپس مل گیا ہے. اور یہ اس سے بڑی پھر کیا خبر ہو سکتی ہے کہ کتا جو ہے وہ واپس مل گیا ہے. بہرحال یہ صورتحال ہے. اور بھی خبریں ہیں لیکن کل صبح اور نئے ویلوگ کے اندر آپ کے سامنے رکھ دیں گے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.